Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope everyone would be okay. Today our topic is Islamic economic system and major prohibition elements in Islamic economy. And your teacher, the same, Dr. Sayyid Zulfikar Ali Shah. कैसी तबीयत है आप लोगों की? ठीक ठाक हैं? आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले लेट्स हैव अ लिटिल बिट समरी अबाउट व्हाटएवर वी डिस्कस्ड इन द लास्ट लेक्चर, और जिस सफ़र से हम लोग आहिस्ता आहिस्ता आगे गुजरते आ रहे हैं, लेट्स हैव अ प्रीव्यू ऑफ दैट. In the last lecture we discussed contemporary Muslim reactions devoid of epistemology. If you remember, हम लोगों ने epistemology को बड़ा डिटेल में डिस्कस किया कि इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम कहाँ से जनरेट हुआ, कैसे कौन कौन से सफ़र तय करते करते आज किस लेवल के ऊपर है. लॉजिकल फॉल्ट्स ऑफ वेस्टर्न थिंकिंग. क्या हमारे लॉजिकल फॉल्ट्स हमें नज़र आते हैं वेस्टर्न थिंकिंग के अंदर? रिसोर्स एलोकेशन कॉन्सेप्ट एंड इट्स मुस्लिम इमिटेशन. The future of Islamic transformation. After having a very detailed discussion on contemporary Muslim reaction and logical faults of Western thinking, we came up on the point कि अब Islamic transformation का future क्या है. उसके बाद फिर हम लोगों ने ज़रा डिटेल में डिस्कस किया the तौहीदी methodology in Islamic reconstruction. याद होगा आप लोगों को, हम लोगों ने तौहीदी मेथोडोलॉजी के अंदर कि अगर वहदहू ला शरीक माना जाए, तमाम चीज़ों की सुप्रीम पावर अल्लाह ताला को तस्लीम किया जाए, तो फिर कैसे सिस्टम्स जनरेट हो सकते हैं. सोशल वेलबींग क्राइटेरियन फॉर इस्लामिक बैंक्स. इस्लामिक बैंक्स पे हम लोगों ने आकर बात ख़त्म की थी और फिर हम लोगों ने सोशल वेलबींग के बारे में बातचीत शुरू की. आज का हमारा प्लान कुछ इस तरह का है कि अब हम लोग इस काबिल हो गए हैं, आफ्टर हैविंग मल्टीपल डिस्कशंस अबाउट इकोनॉमिक सिस्टम, इस्लाम की बेसिक बाउंड्रीज क्या क्या हैं, अब हम इस काबिल हैं कि हम लोग थोड़ी सी बात कर सकें इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के ऊपर. तो आज हमारा कुछ प्लान इस तरह होगा. फर्स्ट ऑफ ऑल विल डिस्कस इस्लामिक शरिया एंड इट्स ऑब्जेक्टिव्स. फिर हम बात करेंगे सोर्सेज ऑफ शरिया टेनेट्स. शरिया के सोर्सेज क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स मकासद ऑफ शरिया. फिर हम बात करेंगे सम बेसिक सोशियो इकोनॉमिक राइट्स ऑफ ह्यूमन बींग्स. फिर इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम, वाई स्टडी इस्लामिक इकोनॉमिक्स, क्या रैशनल है. द रोल ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिस्ट्स, क्या रोल रहा इस्लामिक इकोनॉमिस्ट का सिस्टम डेवलपमेंट में. देन पैराफर्नेलिया ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक्स, इसको डिस्कस करेंगे. फिर मेजर प्रोहिबिशन एलिमेंट्स इन इस्लामिक इकोनॉमी. फर्स्ट लेक्चर में मैंने थोड़ा सा प्रीव्यू दिया था, आज हम डिटेल में देखेंगे मेजर प्रोहिबिशन एलिमेंट्स इन इस्लामिक इकोनॉमी. देन विल टॉक अबाउट सम मिसकॉन्सेप्शंस. तो बात शुरू करते हैं फ्रॉम द वेरी फर्स्ट पॉइंट, दैट इज इस्लामिक शरिया एंड इट्स ऑब्जेक्टिव्स. Before we discuss economics and economic aspects of human beings in the light of Islamic Sharia, we should explain what Islamic Sharia is and what its objectives are. बड़ी बात की हम लोगों ने, आज अब specifically हम लोग इस लिहाज से बात करेंगे. This is because all business and financial contracts in the framework of Islamic finance have to conform to the Sharia rules with the objective of helping to achieve maqasid al-Sharia. तमाम ऑब्जेक्टिव्स, तमाम सिस्टम्स जो हैं वो शरिया के मुताबिक होंगे तो हम उसको इस्लामाइज बोलेंगे. शरिया रेफर्स टू अ कोड ऑफ लॉ और डिवाइन इंजंक्शंस दैट रेगुलेट द कंडक्ट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स इन देयर इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव लाइफ्स. शरिया है क्या? शरिया रेफर करती है एक ऐसे कोड ऑफ लॉ को या डिवाइन इंजंक्शंस को जो रेगुलेट करे इंसान की लाइफ को, जिंदगी कैसे गुजारनी है, और फिर उसकी तमाम लोगों की कलेक्टिव लाइफ्स को भी. In addition to some general rules, there are some specific branches of these injunctions. General तो हैं ही हैं, कुछ specific types भी इसकी हैं, इसकी branches हैं जो कि अकायद और matters of belief and worship, अखलाक और matters for disciplining oneself, third ahkam और socio-economic and legal systems, फराइद और obligations, and नवाही और prohibitions. Islamic economics directly or indirectly deals with all these disciplines. Now, what are different sources of Sharia tenets? कहाँ से आते हैं हमारे शरिया के rules? The primary source of the divine law is the revelation. There are two types of sources of Sharia. One is primary and the other one is secondary. Primary की बात अगर हम करें तो that is divine law is the revelation. The Holy Quran and Sunnah of the Holy Prophet, peace be upon him. Muslims believe in terms of Quranic injunctions that an established Sunnah of the Prophet is based on the revelation.
Accepting the revelation as the source of tenets and information requires complete submission to Sharia rules. کب تسلیم کریں گے ہم لوگ؟ جب ہم اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں گے اس کے آگے کہ اب ہماری زندگیاں شریعہ کے مطابق موو کریں گی. میں آلریڈی شریعہ کو ڈیفائن کر چکا. According to Islamic belief, the Quran is the last revealed book from the Almighty. اسلامک بلیف کے مطابق قرآن آخری کتاب ہے جو کہ خدا کی طرف سے بھیجی گئی. Free from any tampering until the hereafter. اس کے اندر کوئی ٹیمپرنگ نہیں ہو سکتی ابھی تک اور نہ اس کے بعد ہونے کی گنجائش ہے. Obedience to the injunctions contained in it is considered necessary by all Muslims. اس میں جو جو تعلیمات دی گئیں تمام مسلمانوں پر فرض ہے کہ اس کو فالو کریں. At least conceptually. کم از کم conceptually اس کو ضرور فالو کریں. The Sunnah, which consists of the sayings of and the actions done and are approved by the Holy Prophet, peace be upon him, is an equally important source of information in Islamic law. قرآن کی بات ہو گئی. پھر سننا کیا ہے؟ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو ایکشنز کر کے دکھائے اور جو انہوں نے اپروو کیا، تمام ایکولی امپورٹنٹ ہیں اسلامک لا کے لیے. The importance of sticking to the Sunnah is obvious from the following verse of the Holy Quran. کیوں سنہ کو فالو کرنا ضروری ہے؟ قرآن میں ایک پراپر آیت بھیجی خدا نے. اللہ says, Indeed you have in the messenger of Allah an excellent example for the one who hopes in Allah and looks to the last day. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شیپ میں آپ کے پاس ایک ایکسیلنٹ ایگزامپل ہے، ایک میسنجر ہے خدا کا جو کہ ایک ایکسیلنٹ ایگزامپل ہے ان تمام چیزوں کے لیے جو کہ خدا چاہتا ہے اور ان لوگوں کے لیے جو خدا سے کوئی امیدیں رکھتے ہیں اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. The exalted also says, So if you obey him, that is Muhammad, peace be upon him, only then you will be guided. اگر تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرو گے تب تمہیں رہنمائی ملے گی. Almost all Muslims believe that obedience to the orders of the Holy Prophet is necessary for being a Muslim. تمام مسلمان اس چیز پر یقین رکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کریں گے تو پھر وہ ایک اچھے مسلمان بن سکتے ہیں، یہ لازم ہے ان کے اوپر. The other sources of Sharia tenets are ijma, جسے consensus بولتے ہیں, and qiyas, analogy, which are based on اجتہاد, جو کہ اجتہاد پر بیس کر رہے ہیں. پہلی بات کیا ہوئی؟ پہلی قرآن، پھر سننا، پھر اس کے بعد اجماع، پھر قیاس، اجماع اینڈ قیاس، جو کہ اجتہاد پر بیس کرتے ہیں. اجتہاد the mental effort of scholars having juristic expertise to find solutions to emerging problems and issues, and chaos or finding solutions through analogy in the light of the text of the Quran and Sunnah are the secondary sources for derivation of rules and regulation for any upcoming events or issues. جو اسکالرز ہیں، جو ایکسپرٹیز رکھتے ہیں، وہ جیورسٹ، وہ آپس میں بیٹھیں، اپنا دماغ لڑائیں، قرآن اور سنت کی روشنی کے اندر کچھ معاملات کے سولوشنز دیں. دیٹ از ایکچولی قیاس، اور ان کو کمبائنلی ہم لوگ اجتہاد بھی بول سکتے ہیں. شریعہ رولز کین بی ڈیوائڈیڈ انٹو ڈوز، آرڈرز ٹو انڈرٹیک اینی ایکٹ، اینڈ ڈونٹس، پروہیبیشن فرام سم ایکٹس. پرائمری اینڈ سیکنڈری سورسز کی بات ہو گئی. اب ہم یہ بات کرنے جا رہے ہیں کہ شریعہ رولز کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، ڈوز اینڈ ڈونٹس. ڈوز کیا ہیں؟ جن کا آرڈر دیا گیا کہ آپ کو کرنا ہے، اینڈ ڈونٹس جن سے منع فرما دیا گیا کہ یہ آپ کو نہیں کرنا. which can further be divided into the rituals, matters of worship. جن کو فردر ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے ریچولز میں، وہ معاملات جو عبادت سے ریلیٹ کرتے ہیں، that are considered as rights of Allah، جو خدا کے حقوق ہیں. and the matters for disciplining human life that constitute the rights of human beings. اور وہ معاملات جو کہ انسانی زندگی سے ریلیٹ کرتے ہیں، جو انسان کو زندگی گزارنے کے لیے کچھ پیرامیٹرز دیں گے. It is pertinent to observe, however, that while Allah may like to forgive any of the lapses by Muslims in respect of his rights, first category, lapses in respect of the rights of human beings would have to be forgiven only by the aggrieved person. کیا شاندار سٹیٹمنٹ ہے کہ جو خدا کے اپنے رائٹس ہیں ان کو تو خدا خود سے معاف کرے گا، لیکن اگر کسی انسان کے ساتھ کوئی زیادتی کی تو جو اس سے اگریو ہوا وہی اس کو معاف کر سکے گا. Further, it is a cardinal principle of Islam that everyone is accountable for his acts and the accountability is individual.
both in rituals and in socio-economic contacts. एक बेसिक प्रिंसिपल है इस्लाम का कि हर एक अकाउंटेबल है अपने एक्ट्स का, और उसकी अकाउंटेबिलिटी एज एन इंडिविजुअल वो खुदा के अहकामात और सोशियो इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्ट चाहे किसी से भी रिलेट करते हों. अब ऑब्जेक्टिव्स ऑफ शरिया क्या है? ये भी दो ही तरह के हैं, एक प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स हैं और फिर उसके बाद एक सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स हैं. The primary objectives that Sharia tends to realize are the protection and preservation of number 1 religion, number 2 life, number 3 progeny, family unit, number 4 property, number 5 intellect and number 6 honor. Primary objectives क्या है? Primary objectives शरिया जो कि शरिया के अंदर दिए गए रियलाइज करते हुए किस चीज को हिफाजत करना और उनको प्रिजर्व करना. किस चीज को? रिलीजन, आपका मजहब, जिंदगी, फैमिली यूनिट, खानदान, प्रॉपर्टी, इंटेलेक्ट, जहानत, अक्ल, और फिर उसके बाद ऑनर, इज्जत. देयर आर सम सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स ऑफ शरिया एज वेल. वो क्या है? द अबव प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स ऑफ शरिया लीड टू अ नंबर ऑफ सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स व्हिच आर नंबर 1 द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ जस्टिस एंड इक्विटी इन सोसाइटी. कि सोसाइटी के अंदर इंसाफ और बराबरी कंफर्म की जाए. नंबर 2 द प्रमोशन ऑफ सोशल सिक्योरिटी, म्यूचुअल हेल्प एंड सॉलिडारिटी, एक दूसरे की मदद की जाए, particularly to help the poor and the needy in meeting their basic needs. Number 3 the maintenance of peace and security, अमन और अमान का कयाम किया जाए. The promotion of cooperation in matters of goodness and prohibition of evil deeds and actions, प्रमोट किया जाए अच्छी चीजों को और रोका जाए बुरी चीजों को. The promotion of supreme universal moral values and all actions necessary for the preservation and authority of nature. प्रमोट किया जाए सुप्रीम यूनिवर्सल मॉरल वैल्यूज को, जो सबसे बड़ी मॉरल वैल्यूज हैं उनको, और उन एक्शंस को जो कि जरूरी हैं प्रिजर्वेशन एंड अथॉरिटी ऑफ नेचर के लिए. देन सम बेसिक सोशियो इकोनॉमिक राइट्स ऑफ ह्यूमन बींग्स. ऑब्जेक्टिव्स शरिया के डिस्कस हो गए, प्राइमरी भी सेकेंडरी भी. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट सोशियो इकोनॉमिक राइट्स ऑफ ह्यूमन बींग्स. इंसान के क्या राइट्स हैं? Hence, from the study of the Quran and Sunnah, some basic socio-economic rights of human beings have been identified. And these rights are, number 1, the right to safety. सबसे पहला इसका हक ये है कि इसको हिफाजत दी जाए. Then, right to be informed. इसको information दी जाए, इसको पता होना चाहिए. The right to choose. खुद से select करे क्या चाहता है. The right to be heard. सुना जाए, इसको सुना जाए. The right to satisfaction of basic needs, जो उसकी बेसिक जरूरियात हैं उनको सेटिस्फाई किया जाए. The right to redress, उसको हक हासिल होना चाहिए कि वो अपने आप के अंदर कोई तब्दीली लाना चाहे तो तब्दीली लेकर आए. The right to education, तालीमात का हक है उसके पास. The right to a healthy environment, उससे एक अच्छा एनवायरमेंट मिले. These are socio-economic rights of human beings, जिनको हम लोग आहिस्ता आहिस्ता भूलते चले जा रहे हैं. हम क्या करते हैं? We want to impose our own opinions to the others. No, this is actually the right of every human being, कि वो जिस किस्म की जो चीज को चूज करना चाहे अपनी इंटेलेक्ट के मुताबिक, he has total freedom in that. ये तमाम बातें डिस्कस करने के बाद हम लोगों ने शरिया के सोर्सेज भी देखे, हम लोगों ने शरिया के ऑब्जेक्टिव्स देखे, अब इंसान के राइट्स भी हमें पता चल गए. अब हम देख सकते हैं अपनी तमाम डिस्कशन की मौजूदगी के अंदर जो अब तक हमने की कि अब इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम कैसा बनेगा. नाउ इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम, हाउ टू डिफाइन इट? अ कंप्लीट सिस्टम दैट प्रिस्क्राइब्स अ स्पेसिफिक पैटर्न ऑफ सोशल एंड इकोनॉमिक बिहेवियर फॉर ऑल इंडिविजुअल्स. इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम क्या होना चाहिए? जो कि एक मुकम्मल सिस्टम हो जो प्रेस्क्राइब करे एक स्पेसिफिक पैटर्न को सोशल एंड इकोनॉमिक बिहेवियर का तमाम इंडिविजुअल्स के लिए. इट डील्स विद अ वाइड रेंजिंग सेट ऑफ इश्यूज सच एज प्रॉपर्टी राइट्स, इंसेंटिव सिस्टम, एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम, सिस्टम ऑफ इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग एंड प्रॉपर रोल ऑफ द गवर्नमेंट. इसमें क्या क्या राइट्स या इश्यूज को डील किया जाना चाहिए? नंबर 1 प्रॉपर्टी राइट्स, जायदाद के हकूक क्या क्या हैं. इंसेंटिव सिस्टम, कैसे आपको इंसेंटिव्स मिलने चाहिए, क्योंकि हमने इक्वालिटी की बात की थी. एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज,
किस तरीके से रिसोर्सेज को एलोकेट होना चाहिए, किसके पास क्या होना चाहिए. टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम, इकोनॉमिक फ्रीडम की क्या क्या टाइप्स उनको अवेलेबल हैं. सिस्टम ऑफ इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग, इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग का एक प्रॉपर एलेबोरेटेड सिस्टम होना चाहिए. एंड प्रॉपर रोल ऑफ द गवर्नमेंट, देयर शुड बी अ प्रॉपर रोल ऑफ गवर्नमेंट. The evolution of a system that could lead to a balanced, sustainable and equitable economic order in the world at large for the benefit of individuals and societies. Evolution of a system that could lead to a balanced, sustainable and equitable economic order in the world. ऐसा system evolute करना जो कि lead कर सके एक बैलेंस्ड, सस्टेनेबल और इक्विटेबल इकोनॉमिक ऑर्डर को दुनिया के अंदर, जो कि बेनिफिट्स ऑफ इंडिविजुअल्स और सोसाइटी के लिए काम करे. इस्लामिक इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स कैन बिकम अ बेसिस फॉर प्रोमोटिंग अ बैलेंस बिटवीन द सोशल एंड इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी. इस्लामिक इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स जो हैं वो ये रोल प्ले कर सकते हैं जो कि एक बैलेंस मेंटेन करें सोशल और इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी को. द सेल्फ एंड सोशल इंटरेस्ट एंड बिटवीन द इंडिविजुअल, फैमिली, सोसाइटी एंड द स्टेट. इन तमाम के दरमियान में एक बैलेंस मेंटेन करने में इस्लामिक इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं. ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम क्या है? नंबर 1, गैप बिटवीन रिच एंड पुअर टू बी नैरोड. क्योंकि हम बराबरी की बात करते हैं तो अमीर और गरीब के दरमियान का जो फर्क है उसको कम से कम किया जाए. एवरीवन टू गेट व्हाट इज राइटफुली हिज, हर किसी को वो मिलना चाहिए जो एक्चुअल में उसका हक है. इक्वल पार्टिसिपेशन इन प्रॉफिट एंड लॉस, फायदे और नुकसान में बराबर तकसीम होना चाहिए. वेल्थ टू सर्कुलेट इक्विटेबल मैनर्स, दौलत को बराबरी के साथ तकसीम होना चाहिए. ये है इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के ऑब्जेक्टिव्स. अगर इन तमाम सिस्टम्स को आप देखें तो ये अल्टीमेटली शरिया के मुताबिक जो ह्यूमन राइट्स हैं क्या उनको पूरा नहीं करते? ऑफ कोर्स अगर हम ऐसा सिस्टम ले आए तो दुनिया में से जितने तनाज़ात हैं ये ऑफ कोर्स खत्म होते चले जाएंगे. क्यों? क्योंकि आपकी डेप्रीवेशंस खत्म होती चली जाती हैं. लोग अपने आप को फ्री फील करना शुरू करते हैं. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता है, फ्रीडम ऑफ कोर्स. जब लोगों की बेसिक नेसेसिटीज पूरी होंगी तो लोग अच्छे तरीके से सोचेंगे भी और लोग ऑफ कोर्स तमाम अपने राइट्स के बारे में कुछ कंसर्न्स भी शो करेंगे. व्हाई स्टडी इस्लामिक इकोनॉमिक्स? बच्चों का बहुत बड़ा सवाल होता है कि हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स क्यों पढ़ें, दुनिया में तो कोई और इकोनॉमिक्स चल रही है. लेकिन मैं इसको साबित कर चुका अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर कि नहीं, इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो ऑफ कोर्स दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. और क्यों इंपॉर्टेंट है? और अब दुनिया में ऑफ कोर्स मल्टीपल जगहों के ऊपर इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के तहत कुछ इंस्टीट्यूशंस जो है वो कायम भी हो रहे हैं. क्यों पढ़ना चाहिए हमें इसको? एज द मेन थीम ऑफ द इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम रिवॉल्व्स अराउंड केयर फॉर द पुअर एंड सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस. मेन थीम जो है इस्लामिक इकोनॉमिक का वो रिवॉल्व करता है किसके दरमियान? कि ख्याल रखा जाए गरीबों का और सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस का. स्टडिंग इस्लामिक इकोनॉमिक्स शुड बी अ स्ट्रेटेजिक एक्टिविटी फॉर इकोनॉमिस्ट एंड पॉलिसी मेकर्स. इस पर्पस के तहत पॉलिसी मेकर्स और जो इकोनॉमिस्ट हैं उनकी ये प्राइमरी एक्टिविटी होनी चाहिए, स्ट्रेटेजिक एक्टिविटी होनी चाहिए. द इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम कैन बी स्टडीड प्रॉपरली ओनली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द इस्लामिक वे ऑफ लाइफ एज अ होल. कैसे इसको समझा जा सकता है, कैसे इसको स्टडी किया जा सकता है? जब हम लोग इस्लामिक वे ऑफ लाइफ को एज अ होल समझना शुरू करें. आज सारी दुनिया परेशान है ना कि कैसे सिस्टम को बेहतर किया जाए. तमाम सिस्टम्स फेल हो गए, कैपिटलिज्म आपकी फेल हो गई, सोशलिज्म आपकी फेल हो गई, किस साइड पर मूव किया जाए? तो हमारे पास इसका सोल्यूशन मौजूद है. दैट इज ऑफ कोर्स शरिया बेस्ड इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम. रोल ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिस्ट, क्या रोल प्ले कर सकते हैं इस्लामिक इकोनॉमिस्ट? द अर्ली इस्लामिक ज्यूरिस्ट्स मेनली एडवाइज्ड इंडिविजुअल्स एंड रूलर्स ऑन बिहेवियर इन इकोनॉमिक मैटर्स एंड इकोनॉमिक पॉलिसीज. शुरू के जो इस्लामिक ज्यूरिस्ट थे उन लोगों ने एडवाइजेस दी इंडिविजुअल्स को और रूलर्स को कि इकोनॉमिक मैटर्स और पॉलिसीज को कैसे डील करना चाहिए. इन द लेटर पीरियड दे ऑल्सो एनालाइज्ड सच इकोनॉमिक थॉट्स एज ट्रेडिंग. बाद में उन्होंने ऑफ कोर्स बाकी इकोनॉमिक थॉट्स को भी देखा कि ट्रेडिंग कैसे हो सकती है, प्राइसिंग कैसे हो सकती है, पैसे के बारे में क्या स्ट्रेटजीज बनाई जा सकती हैं, प्रॉफिट शेयरिंग के बारे में क्या बनाई जा सकती हैं, टैक्सेस को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, डेवलपमेंट कैसे की जा सकती है, एटसेट्रा. मतलब जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं उनके बारे में लोगों ने आहिस्ता आहिस्ता सोचना शुरू किया इस्लामिक इकोनॉमिस्ट ने. दे गेव स्पेशल इंपॉर्टेंस टू एथिक्स, जो कि बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल भी है, एंड मॉरल पर्पसेस एंड फोकस्ड ऑन जस्टिस, नीड फुलफिलमेंट, एफिशिएंसी, फ्रीडम
ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। किस चीज पे फोकस किया? सबसे जो इंपॉर्टेंट बातें थी दोज वर एथिक्स, मॉरल पर्पसेस, फोकस ऑन जस्टिस, नीड फुलफिलमेंट, लोगों को जरूरियात को पूरा करना, एफिशिएंसी को भी मेंटेन करना, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी को साथ साथ मूव करना चाहिए, फ्रीडम, आजादी को इंश्योर करने की बात हुई, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, एक ग्रोथ भी नजर आए और साथ साथ उसमें डेवलपमेंट भी हमें नजर आए। इस्लामिक इकोनॉमिक्स, व्हाट शुड इट बी? इस्लामिक इकोनॉमिक्स क्या इसको होना चाहिए? एक्चुअली इकोनॉमिक्स proper, which is also called positive economics, is concerned exclusively with the scientific explanation of behavior under condition of scarcity. एक अच्छी इकोनॉमिक्स किसको कहा जाता है? जो कि कंसर्न होती है एक्सक्लूसिवली ऐसी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन को या ऐसी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन ऑफ बिहेवियर को जो कि स्कार्सिटी कंडीशंस के अंदर एक्सप्लेन हो सके। इट इज अ साइंस, value neutral and is concerned with empirical and not normative aspects. ये empirical के साथ relate करती है, facts and figures के साथ. Even where it deals with values and purposes, जहां पर ये values और purposes के साथ deal भी करती है, it deals with them objectively as facts. ये वहां पर उनके साथ भी facts and figures की मौजूदगी में deal करती है, which along with other relevant data determine what is or may be but not what should be. क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, लेकिन ये नहीं कि क्या होना चाहिए. It describes but does not prescribe. ये explain जरूर करती है लेकिन prescribe नहीं करती. Paraphernalia of Islamic economics. अब हम लोग बात कर सकते हैं कि कौन कौन से ऐसे आइटम्स हैं जो कि इस्लामिक इकोनॉमिक के अंदर लाए करते हैं. वेरी फर्स्ट वन, ownership of resources and property rights. Number 2, Islamic welfare approach. Number 3, the factors of production, restrained individual freedom, liberalism versus state intervention. वन बाय वन डिस्कस करते हैं इनको. ये जो पैराफर्नेलिया है इस्लामिक इकोनॉमिक्स के, द वेरी फर्स्ट वन दैट इज ओनरशिप ऑफ रिसोर्सेज एंड प्रॉपर्टी राइट्स. Islamic economics, based on the paradigm of socio-economic justice, takes its roots from the belief that all resources in the world belong to its creator, one God. नो डाउट, क्योंकि हम ओनरशिप की बात कर रहे हैं तो इस्लामिक इकोनॉमिक्स एक फंडामेंटल प्रिंसिपल से स्टार्ट होती है कि तमाम चीज़ें, तमाम रिसोर्सेज किसकी मलकियत में है? खुदा की. ह्यूमन बीइंग्स आर होल्डिंग दीज रिसोर्सेज इन ट्रस्ट. इंसान इन तमाम चीज़ों को सिर्फ होल्ड कर रहा है एतमाद के अंदर. बिहेविंग एज vicegerent of the creator, they are free to earn and spend the wealth according to his orders given to mankind through his messengers. अब चूंकि लोग उसकी दी हुई चीज को इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो उसके अहकामात के मुताबिक ऑफ कोर्स अपनी अर्निंग भी करेंगे और अपनी स्पेंडिंग भी करेंगे. और वो ऑर्डर्स कहां से आए? उसके मैसेंजर के थ्रू. मैन हैज टू एंजॉय एंड यूज वेल्थ अंडर अल्लाह's कमांड. इंसान को अपनी वेल्थ को एंजॉय भी करना है, इस्तेमाल भी करना है उस खुदा की कमांड के अंदर. इस्लाम हैज गिवन द इंडिविजुअल द फ्रीडम टू अर्न अ लाइवलीहुड. इस्लाम ने इंसान को आज़ादी दी है अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजारने के लिए. तो ये था पहला प्रिंसिपल ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम, पैराफर्नेलिया ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम, व्हिच वाज ओनरशिप ऑफ रिसोर्सेज एंड प्रॉपर्टी राइट्स. सेकंड एस्पेक्ट दैट इज इस्लामिक वेलफेयर अप्रोच. The concept of welfare in Islam is neither exclusively materialistic nor absolutely spiritual. Welfare का concept जो इस्लाम के अंदर है, ना तो वो totally materialism के ऊपर बेस करता है कि क्या क्या आपके पास absolute terms के अंदर आना चाहिए, ना ही वो सिर्फ रूहानियत के ऊपर बेस करता है. It has rather dovetailed the spiritual and material aspects of life so that they may serve as a source of mutual strength and as a foundation of true human welfare and happiness. जबकि ये किसके बारे में बात करता है? दोनों को मिलाकर बात करता है कि दोनों को मिलाकर कैसे एक अच्छा सिस्टम जनरेट किया जा सकता है जिसके अंदर इंसान खुशी और बेहतरी के साथ अपनी जिंदगी को गुजार सके. आई होप सब लोग मेरे साथ हैं और समझ भी आ रहा है. इस्लामिक वेलफेयर अप्रोच कंटिन्यूड. The fulfillment of basic needs makes society tranquil, comfortable, healthy and efficient and able to contribute properly towards the realization and perpetuation of human welfare. Basic needs जब इंसान की पूरी होना शुरू होती हैं तो वो सोसाइटी के अंदर अपना एक अहम रोल भी प्ले करता है, कंफर्टेबल भी फील करता है, हेल्दी भी फील करता है और एफिशिएंट भी फील करता है. और
اپنی انسانی ویلفیئر کی طرف پراپرلی کنٹریبیوٹ بھی کر سکتا ہے. آن اکاؤنٹ آف دا کروشل امپورٹینس آف نیڈ فلفلمنٹ اٹ نیڈس ٹو بی ڈسکسڈ ان ڈیٹیل. چونکہ ہم کروشل ایک ایلیمنٹ کی بات کریں نیڈ فلفلمنٹ کی, تو اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں ڈسکس بھی ہونا چاہیے. تو اس کے بارے میں آف کورس بہت ڈیٹیل میں بات ہونی چاہیے, اور اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل میں اس کا خیال بھی کرنا چاہیے, بیکاز اسلامک ویلفیئر جب ہم بات کر رہے ہیں تو لوگ آف کورس اسی طریقے سے اپنی زندگی کو گزارنا پسند کریں گے. دا نیکسٹ ایلیمنٹ اور پیرافرنیلیا آف اسلامک اکنامک سسٹم از فیکٹرز آف پروڈکشن. دا قرآنک انجنکشنز آن ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ help a lot in introducing a broader basis of the distribution of income and wealth, and require that in the process of distribution none of the factors of production is deprived of its share, nor does it exploit any other. قرآنک انجنکشن اور سننا اس چیز کے بارے میں بہت کلیئر کٹ اپنی ایڈوائسز دیتی ہے کہ جتنے بھی فیکٹرز آف پروڈکشن ہیں ان تمام کا ایکول ڈسٹریبیوشن ہونا چاہیے, کسی ایک کی کاسٹ پر دوسروں کو بینیفٹ نہیں ملنا چاہیے. لینڈ, لیبر اینڈ کیپٹل جوائنٹلی کریٹ ویلیو. ان تینوں کو مل کر فیکٹرز آف پروڈکشن ہوتے کیا ہیں؟ لینڈ, لیبر اینڈ کیپٹل. ان تینوں کو مل کر کام کرنا چاہیے. ایز اے ریزلٹ دا لینڈ اونر, دا لیبر اینڈ دا اونر آف کیپٹل شوڈ جوائنٹلی شیئر دا پروڈیوس. اب لینڈ اونر آف کورس تینوں چیزیں مل کر آپ کا فیکٹر آف پروڈکشن بناتی ہیں, لینڈ, لیبر اینڈ کیپٹل. لینڈ اونر جس کی زمین ہے, لیبرر جو کہ آف کورس اپنی سروسز دے رہا ہے, اور کیپٹل جہاں سے پیسہ آ رہا ہے. ان تینوں کو مل کر اپنی کام کرنا چاہیے, اور آف کورس اپنے جو پروفٹس ہیں ان کو اسی طریقے سے شیئر بھی کرنا چاہیے. The fourth paraphernalia, that is restrained individual freedom. There are certain curbs and some checks imposed by Sharia on consumers' behavior. کچھ چیکس بھی اویلیبل ہیں جن کے تحت آف کورس کنزیومر بیہیویئر کو اکاؤنٹیبل کیا جاتا ہے. Individuals are not at large to exercise their own will in terms of choice. بالکل آزادی بھی نہیں چھوڑ دی کہ اپنی چوائس کے تحت آپ لوگ جو کرنا چاہیں کر سکیں. Some basic rules have been laid down to govern intensity of wealth gaining and income consuming activities of society. کچھ بیسک رول ضرور بتا دیے گئے کہ آپ انکم کو ارن کیسے کر سکتے ہیں اور پھر اس کو انکم کو کنزیوم کیسے کریں گے ایک سوسائٹی کے اندر. It doesn't stand neutral as regards ends and means. اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہاں پہ کچھ بات ختم ہو جاتی ہے. It is religion based, valuation oriented. مذہبی طور پر ہے, ویلیو آف کورس اورینٹڈ ہے. Morality judged and spiritually bound. It is positive and normative science, as it links materialistic and moralistic requirements of changing nature. یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا ریسٹرکشنز لگائی گئیں, یہ کوئی آف کورس انسان سے ماورا نہیں ہے. بیسک آبجیکٹو کیا ہے کہ ان کو جو میٹیریلسٹک اور مورلسٹک ریکوائرمنٹس ہیں اس چینجنگ نیچر کے اندر ان کو کمبائن کر کے آگے موو کیا جائے. The next is liberalism versus state intervention. The individual self-interest of conventional economic leads to maximization of wealth and want satisfaction. انسان کا اپنا سیلف انٹرسٹ جو ہے وہ کنونشنل اکنامکس کے اندر وہ لیڈ کرتا ہے میکسیمائزیشن آف ویلتھ کو اور وانٹ سیٹسفیکشن کو. نو ڈاؤٹس ان اٹ. ہر انسان چاہتا ہے کہ دولت ہمارے پاس میکسیمم ہو اور ہماری نیڈس میکسیمم سیٹسفائی ہو رہی ہوں, انڈیپینڈنٹ آف اٹس امپیکٹ آن دا ریسٹ آف سوسائٹی. ان تمام چیزوں سے ماورا ہو کر کہ اس کا امپیکٹ باقی سوسائٹی کے اوپر کیا پڑے گا. The concept of positiveness has been expressed in terms of unrestrained individual freedom. مثبت رویے کا جو کانسیپٹ ہے وہ ایکسپریس کیا گیا ہے unrestrained individual freedom کے اندر, making economics entirely neutral between ends. جس نے اکنامکس کو انٹائرلی نیوٹرل بنایا دو اینڈس کے اندر. Further, it is believed that market forces themselves create order and harmony. یہ بھی یقین رکھا جاتا ہے کہ مارکیٹ فورسز خود سے آرڈر بھی کریٹ کریں گی اور ان کے درمیان ہارمنی بھی کریٹ کریں گی, اینڈ لیڈ ٹو ایفیشنسی اینڈ ایکوٹی. اور آف کورس اس کے ریزلٹ کے اندر ایفیشنسی بھی آئے گی اور برابری بھی آئے گی. دا گورنمنٹ شوڈ ہینس abstain فرام انٹرویننگ. گورنمنٹ کو آف کورس اپنے آپ کو روکنا چاہیے انٹروینشن سے. لبرل مارکیٹ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. یہ تو تھی وہ تمام باتیں جو اسلامک اکنامک سسٹم کے اندر ہونی چاہیے اور جیسے اسلامک اکنامک سسٹم سروائیو کر سکتا ہے. میجر پروہیبیشن ایلیمنٹس ان اسلامک اکانومی.
Very first one is prohibition of riba, then prohibition of gharar, then prohibition of maisar, qimar, games of chance. How to distinguish, कैसे इनके दरमियान फर्क क्रिएट किया जाए? The question arises, how does one distinguish between various types of transactions to judge their permissibility or prohibition? कैसे देखा जाए कि किसी ट्रांजैक्शन के अंदर कौन सी ट्रांजैक्शन अलाउएबल है और कौन सी ट्रांजैक्शन के बारे में इजाजत नहीं है? The answer lies in the differentiating the contracts on the basis of their nature. इसका जवाब लाया करता है किस किस्म का कॉन्ट्रैक्ट है और उसकी नेचर क्या है. All real sector business transactions involve. Number one, sale purchase that may be either cash or credit, then loaning and then leasing. तो कोई भी अगर ट्रांजैक्शन हो रही है उसको देखना चाहिए क्या ये सेल परचेज है, लोनिंग है या लीजिंग है. इसके बारे में हम अलग से डिस्कस कर सकेंगे कि क्या किसकी परमिसिबिलिटी है और किसको ऑफ कोर्स प्रोहिबिट किया गया. Now let's discuss one by one. Sale purchase that may be either cash or credit. In buy or sale, ownership of the commodity being sold is transferred to the buyer just at the time the sale is executed. And this transfer is definite and permanent. Sale होती क्या है कि commodity की ownership जब वो बेच दी जाए तो उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है बायर को उसी वक्त जब सेल हुई, और ये जो ट्रांसफर है ये डेफिनेट है और परमानेंट है. इट मेक्स नो डिफरेंस वेदर द पेमेंट ऑफ द प्राइस इज ऑन द स्पॉट और डेफर्ड. इसमें कोई फर्क नहीं है कि क्या पेमेंट उसी वक्त हुई या डेफर कर दिया गया. दिस ओनरशिप ट्रांसफर इज अगेंस्ट ऑन द स्पॉट और क्रेडिट पेमेंट दैट मे ऑल्सो इन्वॉल्व अ प्रॉफिट मार्जिन फॉर द सेलर. इस ओनरशिप ट्रांसफर, ये जो ओनरशिप ट्रांसफर है, दिस इज अगेंस्ट ऑन द स्पॉट और क्रेडिट पेमेंट जो कि इन्वॉल्व करती है कुछ एक्स्ट्रा प्रॉफिट को. लोनिंग, a loan which is always free of any charge in Islamic finance leads to the temporary transfer of ownership of goods assets free of any payment. लोन जिसको इस्लामिक फाइनेंस के अंदर बिल्कुल फ्री करार दिया गया, टेम्पररी तौर पर चीजों की ट्रांसफर हो जाती है लोन के केस के अंदर फ्री ऑफ पेमेंट, मीनिंग दैट द डेटर इज लायबल टू रिटर्न और पे बैक द सेम एसेट टू द क्रेडिटर. कि जो डेटर है उसको क्रेडिटर को फिर वो वापस करना है. रिबा in loans or debts also means a temporary transfer of ownership of goods and assets, but that transfer involves payment of interest which is prohibited. अगर उस पर कोई एक्स्ट्रा अमाउंट चार्ज की जा रही है तो उसको ऑफ कोर्स रोका जाता है. लीजिंग, इजारा is a totally different transaction in that ownership of the leased asset does not transfer and only the usufruct of the asset is made available to the lessee against the payment of rent. As ownership remains with the lessor, he is entitled to rental and also liable for expenses relating to ownership and loss of the asset if any. जब लीज कर दिया जाता है, ऑफ कोर्स चूंकि उसका ओनर होता है, वो तमाम रेंट को अज्यूम कर सकता है बिकॉज ओनरशिप लाइज विद द सेम पर्सन. अब जो प्रोहिबिशंस की हमने बात की थी कि मेजर प्रोहिबिशंस क्या क्या हैं, लेट्स डिस्कस देम नाउ. अभी तक हम क्या बात कर रहे थे कि ट्रांजैक्शन को कैसे इवैल्यूएट किया जाए. तो मैं जैसे ऑलरेडी बता चुका कि 3 प्रोहिबिशंस हैं इस्लाम के अंदर. पहला है प्रोहिबिशन ऑफ रिबा, देन प्रोहिबिशन ऑफ गरार एंड देन प्रोहिबिशन ऑफ मैसर, किमार, गेम्स ऑफ चेस. नाउ लेट्स डिस्कस देम वन बाय वन. प्रोहिबिशन ऑफ रिबा. It is important to observe at the very beginning that there is no difference of opinion among Muslims about the prohibition of riba, and all Muslim sects consider indulgence in riba based transactions a swear sin. और रिबा है क्या, इसको मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ बड़ी डिटेल में डिस्कस कर चुका. चाहे कोई भी सेक्ट है, कोई भी मुसलमान है, और रिबा के बारे में कॉन्सेप्ट इज क्लियर कि दैट इज हराम एंड दैट इज a sin if that is employed. Prohibition of riba. There are a number of myths and much confusion even among devoted and pious Muslims. कई myths और बड़ी confusions के बारे में पाई जाती हैं. While some liberal Muslims consider that commercial interest is not riba, prohibited by Islam, many pious and devoted Muslims have the belief that any prefixed return in all types of transactions is riba and therefore prohibited. कुछ जो liberal Muslims हैं वो commercial interest को रिबा नहीं कहते, वो कहते हैं बिल्कुल रिबा हराम है, लेकिन जो कमर्शियल इंटरेस्ट है दैट इज नॉट रिबा. लेकिन कुछ पायस और डिवोटेड मुस्लिम्स जो हैं उनका बिलीफ है
کہ کوئی بھی پری فکس ریٹرن ہے کسی بھی ٹائپ آف ٹرانزیکشن کے اوپر, دیٹ از ربا, اور اس لیے وہ منع فرمایا گیا. Many in the business community consider that in Islamic banking, costless money should be available. کئی لوگ بزنس کمیونٹی کے اندر یہ زیوم کرتے ہیں اسلامک بینکنگ کے اندر کہ جو کاسٹ لیس منی ہے وہ اویلیبل ہونی چاہیے. A number of economists and policy makers believe that the profit margin on credit sales by Islamic banks resembles riba. یہ جو اس کے اوپر پالیسی میکرز کا ایک آبجیکشن ہے کہ جو پروفٹ مارجن ہے کریڈٹ سیل کے اوپر وہ بھی کسی طرح ربا ہی کے انڈر آتا ہے. ربا کو قرآن میں کہاں اور کیسے پروہیبٹ کیا گیا؟ او بلیورز ٹیک ناٹ ڈبل اینڈ ری ڈبل ربا. اے ماننے والو ڈبل اور دوبارہ سے ڈبل ربا نہ لو. اینڈ فیئر اللہ, اللہ سے ڈرو. سو دیٹ یو مے پراسپر, تاکہ تم خوشحال رہ سکو. Fear the fire which has been prepared for those who reject faith. اس آگ سے ڈرو جو بنائی گئی ان کے لیے جو فیتھ کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. And obey Allah and the Prophet so that you may get mercy. خدا کا حکم مانو اور اس کے پروفٹ کا حکم مانو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. سنہ میں ربا کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے؟ بلال once visited the messenger of Allah. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے with some high quality dates, بڑی اچھی قسم کی کھجوروں کے ساتھ. The prophet inquired about their source. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورس کے بارے میں پوچھا کہ کہاں سے آئیں. بلال explained that he traded 2 volumes of lower quality dates for 1 volume of that of the higher quality. انہوں نے ایکسپلین کیا کہ انہوں نے 2 والیومز آف لو کوالٹی ڈیٹس کو ٹریڈ کیا with 1 volume of high quality date. The Prophet said, this is precisely the forbidden riba. یہی forbidden riba ہے. Do not do this. ایسا نہ کرو. Instead, sell the first type of dates and use the proceeds to buy the others. جو آپ کی پہلی ٹائپس آف ڈیٹس ہیں آپ کو ان کو بیچنا چاہیے تھا, اس کے بعد پھر اس پیسے سے چاہے آپ خریدنا چاہو تو دوسری قسم کی ڈیٹس یا اچھی قسم کی ڈیٹس آپ خرید سکتے ہو. اس کے بارے میں کچھ مسکنسیپشنز بھی ہیں. What are those misconceptions? Islam accepts no distinction. اسلام کوئی ڈسٹنکشن ایکسیپٹ نہیں کرتا in so far as prohibition is concerned between reasonable and exorbitant rates of interest and thus what came to be regarded as the difference between usury and interest or between returns or bonuses on loans for consumption and those for production purposes and so on. اسلام ڈسٹنکشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتا چاہے وہ جن کے بارے میں پروہیبیشن لگا دی گئی ہو. کس طرح؟ بٹوین ریزنیبل اینڈ ایگزاربیٹنٹ ریٹس آف انٹرسٹ اینڈ دس جو ریٹس آف انٹرسٹ لگا دیے جائے وہ آف کورس ریزنیبل یا ایگزاربیٹنٹ نہیں ہونے چاہیے. اینڈ دس واٹ کیم ٹو بی ریگارڈیڈ ایز اے ڈفرنس بٹوین اشری اینڈ انٹرسٹ, کس بیسس کے اوپر انٹرسٹ اور اشری کے درمیان میں ڈفرنس کریٹ کیا جائے, اور بٹوین ریٹرنز اور بونسز, ریٹرنز اور بونسز کے درمیان, لونز کے اوپر کنزمپشن اور پروڈکشن کے ساتھ جو ریلیٹ کرتے ہیں. According to some scholars, only a specific form of riba, that is riba al-jahiliya, that was prevalent at the time the Holy Quran was revealed. کچھ scholars یہ بھی کہتے ہیں ربا کے بارے میں کہ ربا الجاہلیہ جو ہے یہ پریویلنٹ تھی اس وقت جب قرآن کا نزول ہوا. falls under the Quranic prohibition. یہ اس قرآنک پروہیبیشن میں لایا کرتی ہے جو قرآن کے اندر ربا منع فرمایا گیا. ربا الجاہلیہ according to them was when the lender asked the borrower to the maturity date if he would settle the debt or swap it for another larger debt of longer maturity period. According to ربا جاہلیہ وہ کہتے ہیں کہ اگر لینڈر بورور سے پوچھے میچورٹی ڈیٹ کے اوپر کہ اگر وہ ڈیٹ سیٹل کرنا چاہتا ہے یا اس کو سویپ کرنا چاہتا ہے مزید ٹائم پیریڈ کے ساتھ ایک لمبی میچورٹی پیریڈ کے لیے. The difference between the maturity value of the old and new debt amounted to riba. اور of course وہ ایسا کیوں کرے گا؟ اس ڈفرنس کے اوپر کہ میچورٹی ڈیٹ اور جو اس کے بعد جو پرانی ڈیٹ تھی یا جو پرانا ڈیٹ تھا ان کے درمیان کا جو ڈفرنس ہوگا, that is riba. It may be noted that even if we accept that only the stated form of riba was present,
the conventional system of time-based compounding of debt still clearly falls into that category. तो जो हम compounded based आज की बात करते हैं debt की, वो उसके अंदर of course fall करता है. Riba, which was charged only when the borrower was not able to return the loan at maturity, as present day interest is charged both at the beginning when the transaction is executed and in the case of overdue payments. रिबा उस वक्त किस पे चार्ज किया जाता था जब लोग उसको पे नहीं कर पाते थे. आज हम लोग किस तरह चार्ज करते हैं? आज हम शुरू में भी चार्ज करते हैं और ऑफ कोर्स उसकी अगर ओवरड्यू पेमेंट हो जाए फिर भी चार्ज करते हैं. Sometimes it is misunderstood that only a high rate of interest is prohibited and any normal charge on loans or debts does not come under the purview of prohibition. बाज़-औक़ात ये भी मिसकॉन्सेप्शन जनरेट की जाती है कि सिर्फ जो हाई वैल्यू या हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो लाई करता है रिबा के अंदर, अगर कोई नॉर्मल अमाउंट है तो उसमें लाई नहीं करती. ऑन द बेसिस ऑफ वर्स 3:130 given earlier, it is argued that a loan involves riba only if it carries the condition of doubling and redoubling. जो आयत अभी तलावत की थी उसके अंदर ये बिल्कुल साफ साफ कहा गया कि रिबा इन्वॉल्व होती है उस लोन के ऊपर जहां पर डबल या रीडबलिंग की जाए. एंड द वर्ड रिबा रेफर्स ओनली टू usurious loans on which an excessive rate of interest is charged by the creditors. और रिबा रेफर करता है उस लोन के ऊपर जहां पर एक एक्सेसिव रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया जाए क्रेडिटर्स को, which entails exploitation, जो ऑफ कोर्स एक्सप्लॉयटेशन के जुमरे में आता है. इट इज एडेड दैट मॉडर्न बैंकिंग इंटरेस्ट कैन नॉट बी टर्म्ड रिबा. ये भी ऐड किया जाता है कि मॉडर्न बैंकिंग इंटरेस्ट जो है इसको रिबा नहीं कहा जा सकता, एज द रेट ऑफ इंटरेस्ट इज नॉट एक्सेसिव और एक्सप्लॉयटेटिव. चूंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो एक्सेसिव भी नहीं है और एक्सप्लॉयटेटिव भी नहीं है. इट इज ऑल्सो आर्ग्यूड बाय अ फ्यू that Umar the Great stated that the Prophet, peace be upon him, passed away before giving any specific direction with regard to differences of opinion about the meaning of riba. ये भी आर्ग्यू किया जाता है कि हज़रत उमर ने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए कुछ स्पेसिफिक डायरेक्शन दिए बगैर, जो कि डिफरेंस अबाउट द मीनिंग ऑफ रिबा के बारे में कोई बात कही जा सके. द शरीयत appellate bench of the Supreme Court of Pakistan has discussed this issue in detail in its judgment and concluded that Umar the Great had not even the slightest doubt about the prohibition of riba al-nasiya that is involved in all types of modern commercial laws. शरीयत एपेलेट बेंच जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बेंच है, इसने इस इशू को बड़ा डिटेल में डिस्कस किया और कंक्लूड किया कि हजरत उमर हैड नॉट इवन द स्लाइटेस्ट डाउट, इनका स्लाइटेस्ट डाउट तक नहीं था इस प्रोहिबिशन के ऊपर रिबा अल-नसा वाली, जो कि इन्वॉल्व है तमाम टाइप्स ऑफ मॉडर्न कमर्शियल लॉस के ऊपर. In addition, it is argued that there was no commercial interest in Arabia at the time of revelation of the Holy Quran. ये भी आर्ग्यू किया जाता है कि जब कुरान का नज़ूल हुआ उस वक्त अरेबिया में कोई कमर्शियल इंटरेस्ट नहीं था. ओनली पर्टिकुलर फॉर्म में बी ऑन कंजम्पशन लोन्स वाज प्रोहिबिटेड. दिस आल्सो इज नॉट करेक्ट. अब ये तो वो मिसकॉन्सेप्शंस थी जो आजकल हम मुसलमानों के अंदर पाई जाती हैं और हम ऑफ कोर्स लोगों के साथ डिस्कस करते हैं. तो आई हैव डिस्कस्ड ऑल ऑफ द मिसकॉन्सेप्शंस. शायद सारी तो डिस्कस नहीं हुई लेकिन वो चीदा चीदा सम मेजर मिसकॉन्सेप्शंस डिस्कस हुई और इवन हमने ये भी डिस्कस कर लिया कि शरीयत बोर्ड ने इसके बारे में एक्चुअल और फाइनल कंक्लूजन क्या दिया था. Now, prohibition of riba in other revealed religions. बाकी जो मज़ाहिब हैं उनके अंदर रिबा के बारे में क्या कहा जाता है. It is pertinent to observe that Islam is not alone in prohibiting riba. सिर्फ इस्लाम ने रिबा को मना नहीं फरमाया. The institution of interest is repugnant to the teachings of all revealed religions and from the purely religious point of view. There have never been two views about its prohibition. कई और मज़ाहिब के अंदर भी कोई दो व्यूज नहीं है. Similarly, none of the revealed religions has accepted interest as the cost of using capital as commonly understood in conventional economics. किसी भी मजहब के अंदर जो रिवील्ड रिलीजन्स हैं उनके अंदर इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया गया कि इंटरेस्ट ये कॉस्ट ऑफ यूजिंग कैपिटल है, जो कि आजकल हम कॉन्वेंशनल इकोनॉमिक्स के अंदर नॉर्मली अंडरस्टैंड करते हैं. द रैशनल ऑफ द प्रोहिबिशन ऑफ इंटरेस्ट. थोड़ी सी ये भी बात कर लेते हैं कि क्यों मना फरमाया गया इंटरेस्ट को. Different quarters have expressed different opinions with regard to the rationale or purpose of prohibited interest by the Sharia.
डिफरेंट क्वार्टर्स ने, डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट तरीके से इसको एक्सप्रेस किया. एज अ होल, सोशियो इकोनॉमिक एंड डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस, intergenerational equity, economic instability and ecological destruction are considered the basis of the prohibition of interest. क्यों किया गया? सोशियो इकोनॉमिक एंड डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस इसको मेंटेन करने के लिए, इंटरजेनरेशनल एक्विटी नस्ल दर नस्ल बराबरी को मेंटेन करने के लिए, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी आपकी इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी को रिमूव करने के लिए, इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन इस तबाही से रोकने के लिए इंटरेस्ट को मना फरमाया गया. कीपिंग इन माइंड ऑल रेलिवेंट टेक्स्ट्स एंड द प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लामिक लॉ, द ओनली रीजन that appears convincing is that of distributive justice, because the prohibition of riba is intended to prevent the accumulation of wealth in a few hands. जो concluding remarks में जो बात समझ आती है, शायद इसलिए मना फरमाया गया कि सिर्फ पैसा चंद हाथों के अंदर accumulate ना होता रहे, इसको distribute होना चाहिए. Distributive justice should be there. तो बड़ी डिटेल में डिस्कस किया हम लोगों ने कि रिबा को क्यों मना फरमाया गया, क्या मिसकॉन्सेप्शंस हैं, बाकी मज़ाहिब में इसकी क्या इसके बारे में क्या अहकामात हैं, और एक्चुअल रैशनल क्या था इसको मना फरमाने के लिए. आई होप आप तमाम लोग मेरे साथ ही हैं. प्रोहिबिशन ऑफ गरार. नाउ द सेकंड प्रोहिबिशन जो कि इस्लाम के अंदर लगाई गई. गरार है क्या? गरार इज द सेल ऑफ अ थिंग विच इज नॉट प्रेजेंट एट हैंड, और द सेल ऑफ अ थिंग हुज आकिबा consequence is not known, or a sale involving hazard in which one does not know whether it will come to be or not. For example, the sale of a fish in water or a bird in the air. गरार एक ऐसी सेल का नाम है जहां पर जिस चीज को बेचा जा रहा हो वो हाथ में ना हो, या उसके कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में पता ना हो, या कोई ऐसा हैजर्ड इन्वॉल्व हो उसके अंदर जिसको बताया ना जा सके कि फ्यूचर में क्या होगा उससे रेलेवेंट. फॉर एग्जाम्पल, अगर पानी के अंदर मछली है उसको बेच दिया जाए, या हवा में उड़ते हुए परिंदे को बेच दिया जाए, तो दैट इज गरार, और इसको इस्लाम में मना फरमाया गया. The second major prohibition is that of gharar, which refers to the uncertainty or hazard caused by a lack of clarity regarding the subject matter or the price in a contract or exchange. सेकेंड चीज गरार है जिसे मना फरमाया गया जिसके अंदर सब्जेक्ट मैटर ही क्लियर नहीं है. A sale or any other business contract which entails an element of gharar is prohibited. कोई भी ऐसी सेल या कोई भी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो कि गरार जिसके अंदर लाया करता हो उसको मना फरमाया गया. गरार in the terms and essence of the contract. Two sales in one. That is गरार. Down payment, अर्बुन सेल. शुरू में जो पैसे दे दिए जाएं किसी चीज के बारे में. पेबल, टच एंड टॉस सेल्स. सस्पेंडेड, मुअल्लक सेल या फर्दर सेल. ये तमाम आइटम्स गरार के कॉन्टेक्स्ट के अंदर लाई करती हैं, जिसमें कॉन्ट्रैक्ट या गरार दोनों शामिल हैं. गरार इन द ऑब्जेक्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. इग्नोरेंस अबाउट द जीनस, इग्नोरेंस अबाउट द स्पीशीज, इग्नोरेंस अबाउट एट्रीब्यूट्स, ignorance about the quantity of the object, ignorance about the specific identity of the object. ये तमाम चीजें अगर किसी सेल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर शामिल हैं तो that would be known as गरार, और गरार is prohibited in Islamic economic system. गरार in the object of the contract includes ignorance about the time of payment in deferred sales. जो पिछली बातें हुई थी उन्हीं के अंदर ये ऐड कर रहा हूं. Explicit or probable inability to deliver the object, that is also gharar. Contracting on a non-existent object, gharar. Not seeing the object, that is also gharar. तो ये तमाम वो बातें हैं, ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या वो टाइप्स ऑफ सेल्स हैं जो गरार के अंदर लाए करती हैं, और ऑफ कोर्स जिसको मना फरमाया गया. अब कंडीशन ऑन सेल क्या है? थिंग्स विच एज द ऑब्जेक्ट ऑफ अ लीगल ट्रांजेक्शन डू नॉट एग्जिस्ट. वो चीजें जो कि ऑब्जेक्ट ऑफ अ लीगल ट्रांजेक्शन जहां पर एग्जिस्ट ना करता हो. थिंग्स विच एग्जिस्ट बट विच आर नॉट इन पोजीशन ऑफ द सेलर. जो एग्जिस्ट तो करती हैं लेकिन सेलर की पोजीशन में नहीं है. और द अवेलेबिलिटी ऑफ विच मे नॉट बी एक्सपेक्टेड, जिसकी अवेलेबिलिटी फ्यूचर में एक्सपेक्ट भी ना की जा सके. थिंग्स विच आर एक्सचेंज्ड ऑन द बेसिस ऑफ अनसर्टन डिलीवरी एंड पेमेंट. वो चीजें जिनको एक्सचेंज किया जाए एक अनसर्टन डिलीवरी और पेमेंट के ऊपर. गरार की अब एग्जांपल्स क्या क्या ली जा सकती हैं?
selling goods that the seller is unable to deliver, making a contract conditional on an unknown event. Two sales in one transaction in such a way that two different prices are given for one article, making the contracts too complex to clearly define the benefits, liabilities of the parties. Selling goods on the basis of false description. چیزوں کو ایسے بیچ دینا یہ بتائے بغیر کہ اندر کیا ہے اور کہا جانا کہ یہ بہت اچھی چیزیں ہیں جبکہ ایکچوئل میں وہ ایسا نہ ہو. All contracts where value relevant information is not clearly available to the parties. اوکے غرار کے بارے میں بھی ہم نے بڑی ڈیٹیل میں بات کر لی. Now the third element جس کو منع فرمایا گیا that is prohibition of میسر or games of chance. The word میسر and قمار are used in the Arabic language identically. ایک ہی synonym کے طور پہ یوز کیا جاتا ہے. میسر refers to easily available wealth or acquisition of wealth by chance. میسر ریفر کیا جاتا ہے جو آسانی سے پیسہ آپ کو اویلیبل ہو یا بائی چانس پیسہ آپ کے پاس آ جائے. قمار مینس دا گیم آف چانس, ون گینز ایٹ دا کاسٹ آف ادرس. قمار کہا جاتا ہے کہ گیم آف چانس کہ ایک کو پیسہ ملے دوسرے کی کاسٹ کے اوپر. A person puts his money or a part of his wealth at stake wherein the amount of money at risk might bring huge sums of money or might be lost or damaged. ایک بندہ جہاں پر اپنا پیسہ لگا دے رکھ دے at stake wherein the amount of money at risk might bring huge sums of money or might be lost or damaged, اور جس کو بعد میں لاس یا ڈیمیج بھی ہو جائے اس سے زیادہ بڑا. While the word used in the Holy Quran for prohibition of gambling and wagering is میسر. قرآن کے اندر جو گیمبلنگ اور ویگرنگ کے لیے لفظ استعمال کیا کہ that is میسر. The Hadith literature discussed this act generally in the name of قمار. حدیث نے اس کو قمار کے نام سے ڈسکس کیا. The difference between میسر and قمار. According to the jurists, the difference between میسر and قمار is that the later is an important kind of the farmer. قمار میسر کی ایک important form ہے. میسر derived from یشر means wishing something valuable with ease and without paying an equivalent compensation for it or without working for it or without undertaking any liability against it by way of a game of chance. قمار also means receipt of money. قمار بھی پیسے ہی کی ریسیٹ کا نام ہے. benefits اور usufruct at the cost of others, دوسروں کی کاسٹ کے اوپر benefits لینا. having entitlement to the money or benefit by resorting to chance. both words are applicable games of chance. تو of course کچھ جورس نے یہ کہا کہ جو قمار ہے یہ زیادہ امپورٹنٹ ٹائپ ہے کس کی, پہلے والے کی, جس کو ہم لوگوں نے میسر بولا, اور قرآن کے اندر ان دونوں کو گیمبلنگ اور ویگرنگ کے نام سے کہا گیا. تو یہ وہ تمام باتیں تھیں جو آج ہم لوگوں نے ڈسکس کی اور جو کہ ریلیٹ کرتی تھیں اسلامک اکنامک سسٹم کے ساتھ, جس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہم لوگوں نے ڈسکس کی وہ تمام چیزیں جو ایک اسلامک سسٹم کو جنریٹ کرواتی ہیں, اسلامک اکنامک سسٹم کو بناتی ہیں, اور وہ تمام باتیں جن سے اسلامک اکنامک سسٹم کے اندر روکا گیا کہ یہ اسلامک اکنامک سسٹم کے اندر نہیں ہونی چاہیے. میں تھوڑا سا اس کے اوپر مزید بات کرنا چاہوں گا جس کو تھوڑا سا جلدی گزار دیا. یہ جو لاسٹ آئٹم تھا جس کے بارے میں ہم لوگوں نے بات کی, پروہیبیشن آف میسر اور قمار گیمز آف چانس, ان دونوں کو ایک طرح سے کیوں لیا جاتا ہے. The words میسر and قمار are used in the Arabic language identically. عربک لینگویج میں تو ایک طرح سے ان کو لیا جاتا ہے. میسر ریفرز ٹو ایزیلی اویلیبل ویلتھ. میسر کہا جاتا ہے اس رقم کو یا اس ویلتھ کو جو آسانی کے ساتھ آپ کو مل جائے, اور ایکوزیشن آف ویلتھ بائی چانس, جو بائی چانس آپ کو مل جائے. ویدر اور ناٹ اٹ ڈیپرائیوز دا ادرز رائٹ, چاہے اس سے کسی اور کا حق مجروح ہوتا ہو یا نہ ہوتا ہو. جیسے اگر کسی کی پراپرٹی آف کورس کسی کے نام ہے, اس کی پراپرٹی کو ہتھیا لیا جائے تو آسانی کے ساتھ پراپرٹی تو مل گئی, پیسہ بھی مل گیا, لیکن کسی اور کا رائٹ آپ نے ہتھیا لیا. قمار مینس دا گیم آف چانس. قمار ایکچولی
اس چیز کو ثابت کرتا ہے جسے ہم لوگ گیم آف چانس بولتے ہیں, پروبیبلسٹک اماؤنٹ کو, جس کو ہم لوگ گیمبلنگ بھی بولتے ہیں. ون گینز ایٹ دا کاسٹ آف ادرس, ایک فائدہ لیتا ہے دوسرے کی کاسٹ کے اوپر. A person puts his money or a part of his wealth at stake. ایک آدمی اپنا پیسہ لگاتا ہے یا اپنے پیسے کا ایک حصہ لگاتا ہے دولت کا, at stake wherein the amount of money at risk, جہاں پر جو amount of money جس کو رسک پہ لگا دیا گیا might bring huge sums of money, وہ اس کے نتیجے میں بہت زیادہ پیسہ بھی لا سکتی ہے اور might be lost or damaged, اور اس سے نقصان اور تباہی بھی ہو سکتی ہے. ایسے ہی تو ہوتا ہے جب جوا کھیلا جاتا ہے یا گیمبلنگ کی جاتی ہے تو اس میں کیا کیا جاتا ہے, تھوڑا سا پیسہ لگایا جاتا ہے, باقی لوگ بھی پیسہ لگاتے ہیں, اور سارا پیسہ بھی آ سکتا ہے اور یہ پیسہ بھی جا سکتا ہے, اور آہستہ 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 اسی گیمبلرز فیلسی کے اندر انسان جب مزید انوالو ہوتا چلا جاتا ہے تو جو اس کے ایگزسٹنگ پروفٹس یا لاسز ہوتے ہیں وہ بھی آف کورس, اس کی اپنی ایگزسٹنگ ویلتھ ہوتی ہے, وہ ساری کی ساری آہستہ آہستہ جاتی چلی جاتی ہے. اور میں نے جو بالکل شروع میں اس اکنامک سسٹم کی بات کی تھی کہ ہیومن رائٹس کیا کیا ہے, سیفٹی بھی تو ہے, تو اسلام نے ایک پورا کا پورا سسٹم ہی ایسے بنایا کہ آپ اپنے ایکٹس کی وجہ سے بھی آف کورس اپنی سیفٹی سے کہیں ڈپرائیو نہ ہو جائیں. تو ایسا سسٹم بنا دیا, ان تمام چیزوں سے منع فرما دیا گیا جہاں سے آپ کے سسٹم کو کسی بھی طریقے سے یا آپ کو, آپ کی دولت کو کسی بھی طریقے سے کوئی نقصان پہنچ سکے. آپ دیکھ لیں جنرلی جتنی بھی چیزیں جن کو بھی پروہیبٹ کیا گیا وہ سوشل بینیفٹ کے لیے ہی کیا گیا, چاہے وہ ربا ہے, چاہے وہ غرار ہے, چاہے وہ میسر یا یہ ہے قمار. اسی میسر اور قمار کے بارے میں تھوڑی سی مزید بات کروں. While the word used in the Holy Quran, جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کو گیمبلنگ اور ویگرنگ کے کانٹیکس کے اندر لیا گیا, کچھ ورسز ہیں جو کہ 2 اور 219 اینڈ 5 90 اور 1, یہ دوسرا سپارہ اور 219ویں آیت ہے, اور 5واں سپارہ اور 90 اور 91 آیت ہے, اور حدیث لٹریچر کے اندر اس کو قمار بولا گیا. اکارڈنگ ٹو دا جورس, اس کو بھی میں نے ذرا جلدی جلدی گزار دیا تھا لیکن تھوڑا سا وقت ہے تو ہم اس کے اوپر ذرا ڈیٹیل میں بات کیے لیتے ہیں. جورس کے مطابق the difference between میسر and قمار is that the later is an important kind of the farmer. جورس کے مطابق قمار میسر کی ایک جو کہ اگلی فارم ہے, یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے, ایک امپورٹنٹ برانچ ہے اس کی. میسر ڈپرائیوڈ فرام یوشر, میسر جو ہے یہ یوشر سے ڈرائیو ہوتی ہے. مینز wishing something valuable, جس کا مطلب کیا ہے کہ کچھ ویلیویبل کی خواہش رکھنا, with ease and without paying an equivalent compensation, مطلب خواہش تو رکھنا کہ ہمیں کچھ ویلیویبل ملے آسانی کے ساتھ, and without, کچھ دیے بغیر, paying an equivalent compensation, اس کے برابر کی compensation دیے بغیر. ابھی آپ لوگوں کو پہلے میری ایک ایگزامپل یاد ہو جہاں پر یہ کہا گیا تھا, میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ کھجوریں دے کر کھجوریں لے لی گئیں, تو اس کو کتنی سختی سے منع فرمایا تھا کہ نہیں, پہلے اس کو بیچو پھر اس کے بعد اسی قسم کی کھجوریں لے سکتے ہو. فار اٹ اور وداؤٹ ورکنگ فار اٹ, اس کے لیے یا اس کے لیے کام کیے بغیر ایک ایکسپیکٹیشن رکھنا جی مجھے یہ مل جائے, اور وداؤٹ انڈر ٹیکنگ اینی لائبلٹی, اور کسی بھی قسم کی کوئی ذمہ داری لیے بغیر, اینڈ لائبلٹی اگینسٹ اٹ, اور اس کے اگینسٹ کوئی لائبلٹی لیے بغیر, بائی وے آف اے گیم آف چانس, بس ایک گیم آف چانس کے تحت آپ کو مل جائے. وہ گیم آف چانس کے اندر کچھ بھی آ سکتا ہے, آپ نے کچھ کام بھی نہیں کیا, کچھ بھی نہیں کیا, لیکن وش ضرور رکھی کہ ہمیں یہ مل جائے, ہم ہلیں بھی نہ. قرآن کے اندر تو یہاں تک کہا گیا کہ تمہیں وہی ملے گا جس کی تم کوشش کرو گے. اب یہاں پر وش اور کوشش کیے بغیر اف وی ایکسپیکٹ کہ ہمیں مل جائے تو آف کورس ہم کس سائڈ پر جائیں گے, ہم برائی کی سائڈ پر ہی جائیں گے نا, کہ ہمیں یہ بھی مل جائے یہ بھی مل جائے, لیکن وہ اس کے لیے ہمیں کچھ کرنا نہ پڑے. تو الٹیمیٹلی اس کے ریزلٹس کیا ہوں گے کہ ہم لوگ آف کورس غلط سائڈوں کی طرف ہی موو کریں گے, لوگوں کا حق مارنا شروع کریں گے, اور لوگوں کا حق مارنا آف کورس بہت برے طریقے سے منع فرمایا گیا. قمار آلسو مینز ریسیٹ آف منی, قمار کا مطلب بھی پیسے ہی کو ریسیو کرنا ہے یا بینیفٹ کو, اور یشفرکٹ ایٹ دا کاسٹ آف ادر, دوسروں کی کاسٹ پر کوئی فائدہ لینا, ہیونگ انٹائٹلمنٹ ٹو دیٹ منی, اور بینیفٹ بائی ریزورٹنگ ٹو چانس, ایک چانس کے نتیجے میں آپ کو اس کی انٹائٹلمنٹ بھی مل جانا اور اس کے بینیفٹ بھی مل جانا, دونوں کو گیم آف چانس ہی کہا جاتا ہے. اب آئی گیس کہ میں نے میسری اور قمار دونوں کو بھی بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا اور آپ لوگوں کو سمجھ بھی آیا ہوگا.
تو بتائیے کیسا رہا آج کا لیکچر؟ آئی ہوپ کہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا. اب ہم آہستہ آہستہ وہ سفر جو میں نے شروع کیا تھا، جہاں سے میں نے شریعت، سنت، تمام اسلامک اکنامک سسٹم، کہاں سے اکنامک سسٹم جو ہے وہ اوریجنیٹ ہوتا آ رہا ہے، کیسے ہم آگے سے آگے موو کرتے چلے جا رہے ہیں. اب آہستہ آہستہ ہم لوگ قوانین کی طرف بھی موو کرتے چلے جا رہے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آج کا لیکچر آپ لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا، اور میں آپ کو پریکٹیکل پرسپیکٹیوز بھی ساتھ ساتھ دے رہا ہوں. ان پریکٹیکل پرسپیکٹیوز کے اندر ہم لوگ کیا کیا باتیں کر رہے ہیں، ایون میں نے آپ کے ساتھ مسکنسیپشنز بھی ڈسکس کی. تو آج کے لیکچر کو ذرا تھوڑا سا کنکلوڈ کیے لیتے ہیں کہ آج ایکچولی ہم لوگوں نے کیا کیا. میں نے بات شروع کی تھی اسلامک شریعہ اور اس کے آبجیکٹیوز کے ساتھ، جہاں پہ میں نے شریعہ کو ڈیفائن کیا اور اس کے آبجیکٹیوز بتایا، اور آبجیکٹیوز ہم نے پرائمری اور سیکنڈری دونوں ڈسکس کیے کہ دونوں آبجیکٹیوز اس کے کیا کیا ہے. آل دو سیکنڈری آبجیکٹیوز اس کے پرائمری آبجیکٹیو ہی پہ بیس کرتے ہیں. سورسز آف شریعہ ٹینٹس، جو شریعت کے قوانین ہیں ان کے سورسز کیا کیا ہیں، اس کے بھی میں نے پرائمری اور سیکنڈری دونوں ڈسکس کیے تھے آپ سے. آپ کو یاد ہوگا کیا کیا باتیں کی تھی ہم نے قرآن سنت کی بات کی، پھر ہم لوگوں نے اجتہاد کی بات کی تھی کہ کچھ چیزیں جو قرآن اور سنت کے اندر آپ کو اویلیبل ہیں، اور اس کے بعد پھر اجتہاد جو جورس مل کر قرآن اور سنت کی روشنی میں چند معاملات کا فیصلہ کرتے ہیں، دیٹ از آلسو سورس آف شریعہ. پھر آبجیکٹیوز اور مقاصد شریعہ کی ہم لوگوں نے بات کی تھی. پھر سوشو اکنامک رائٹس آف ہیومن بینگس، بہت خوبصورت یہ والا ٹاپک تھا، اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اب سمجھ آیا ہوگا کہ اسلام آپ کو کون کون سے رائٹس دیتا ہے، آپ لوگوں کو کیا کیا تعلیمات دیتا ہے کہ کیا کیا کام آپ لوگ کر سکتے ہو، آپ کے رائٹس کیا ہیں. وہ بڑے خوبصورت رائٹ تھے. آپ کا رائٹ آف سیفٹی ہے، آپ کا رائٹ آف فریڈم ہے، رائٹ آف چوائس ہے، جو آپ کرنا چاہیں آپ کریں. یہ عقل اسی لیے دی گئی. میں تو بلکہ اکثر یہاں تک کہتا ہوں کہ اگر کوئی روبوٹ بنانے ہوتے تو جو ایک پورا سافٹ ویئر ڈیزائن کیا اس میں ایک لائن ایڈ کر دی جاتی ہے کہ یہ کام آپ کو ایسے کرنا ہے. نہیں، خدا نے ایسا نہیں کیا، آپ کی عقل کو انڈیپینڈنٹ چھوڑ دیا. تو اس طرح کے کئی حقوق ہم لوگوں نے بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیے ہیں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ بھی آیا ہوگا. پھر ہم نے بات کی اسلامک اکنامک سسٹم کی. اب میں اس قابل ہو گیا تھا کہ میں اسلامک اکنامک سسٹم کو ڈیفائن کرتا، تو میں نے اسلامک اکنامک سسٹم کو ڈیفائن کیا اور آپ لوگوں کو سمجھ بھی آیا ہوگا. پھر میں نے یہ بھی بات کی کہ ہمیں اسلامک اکنامکس کیوں پڑھنی چاہیے، کیوں سمجھنی چاہیے. یہ میں نے ایز اے اسٹوڈنٹ کویسچن کیا تھا، اور آپ لوگوں کو آف کورس یہ بھی سمجھ آیا ہوگا. رول آف اسلامک اکانومسٹ، اسلامک اکانومسٹ کا رول کیا ہے، اس کے اوپر میں نے بات کی. کیسے ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلامک اکانومسٹ کیسے کام کرتے ہیں اور وہ کیا رول پلے کر سکتے ہیں اسلامک اکنامک سسٹم کے اندر. پھر میں نے پیرافرنیلیا آف اسلامک اکنامکس کی بات کی، جن کو بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ایک ایک کر کے، کیا کیا پیرافرنیلیا ہے، اور پھر ان کے 5 پیرافرنیلیا تھے، اور 5 کو بڑی ڈیٹیل کے اندر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس بھی کیا. پھر میں نے آپ لوگوں سے بات کی میجر پروہیبیشن ایلیمنٹس ان اسلامک اکانومی، جس میں ربا بھی تھا، جس میں غرار بھی تھا، اور جس میں میسری اور قمار بھی تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا، چونکہ میں نے کرنٹ پرسپیکٹو کے اندر بھی اس کی بڑی ایگزامپلس دی اور آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا کہ مسکانسیپشنز کیا کیا ہیں اور ان مسکانسیپشنز کو کیسے ہم لوگ ریموو کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ آج کا لیکچر ہم لوگ ختم کرتے ہیں. اگلی دفعہ ہم لوگ کانٹیکٹ کے اوپر اب بات کرنا شروع کریں گے، چونکہ اب ہم لوگ اس قابل ہیں کہ ہم لوگ اسلامک اکنامک سسٹم کے بعد، چونکہ اس آج کے لیکچر کے اندر بھی کئی جگہوں پر اسلامک کانٹیکٹ کی بات ہوئی تھی، تو ہم آگے بات کریں گے کانٹیکٹ کے ایلیمنٹس کیا کیا ہوتے ہیں، کتنے ٹائپس کے کانٹیکٹس ہوتے ہیں، اور کانٹیکٹس کس طریقے سے ڈیسائیڈ ہونے چاہیے. آئی ہوپ کہ آپ لوگ اس کی تیاری کر کے آئیں گے، اور ہم لوگ آف کورس اس کے بارے میں بات کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو.